बगैर दूध और चीनी की चाय के साथ रात की बासी रोटी को मैंने बामुश्किल हलक से उतारा और इस मदमज़ा नाश्ते के दौरान बीवी की जिग जिग मुसलसल मेरे गुस्से में इजाफा कर रही थी। इससे पहले कि गुस्से में मैं आपे से बाहर होता, चाय का कप फ्रिज पर पटक कर मैं घर से बाहर निकल गया, क्योंकि जब मेरे सब्र का पैमाना लबरेज होता था तो सबसे पहले मेरा हाथ अपनी बीवी पर उठता था और फिर ज़बान भी बहुत देर तक जहर उगलती रहती। जेब में फूटी कोड़ी ना हो तो इंसान किस कदर बदमिजाज हो जाता है, मैं अक्सर ये सोचता रहता था। गुस्से में फटी हुई चप्पल पहनकर मैं सड़क पर निकल आया। कड़वी चाय की तलखी मैं अभी तक अपने मुंह में महसूस कर रहा था। सर्दियों का सूरज ज़रा देर से ही तुलू होता है। 8:15 बज जाने के बावजूद भी अभी तक सर्दी की शिद्दत बरकरार थी। नीले रंग का बसीदा मफलर मैंने अपने कानों के गिर्द अच्छी तरह लपेट लिया। मुझे याद है कि ये मफलर मैंने शादी से चंद साल पहले ख़रीदा था और अब 3 बच्चों का बाप बन चुका था। दिन ब दिन बढ़ती महंगाई की वजह से नया मफलर ख़रीदने की ख्वाहिश आप दिल में मर गई थी। रिक्शा स्टैंड पर पहुंचकर मैंने रिक्शा निकाला। थोड़ी दूर जाकर सवारियों की तलाश में इधर उधर नज़रें दौड़ाते हुए मैं दिल ही दिल में दुआ कर रहा था कि या अल्लाह कोई सवारी खुद ही मिल जाए ताकि ज़्यादा खुवार ना होना पड़े। मगर आज का दिन ही मनहूस था। रक्शे में गैस ख़त्म होने वाली थी। तेज़ी से रक्शा उड़ाता हुआ मैं एक सीएनजी स्टेशन तक पहुंचा तो पता लगा आज सीएनजी की छुट्टी है। इस वक्त मेरा जी चाहा अपने हुक्मरानों को जहन्नम नसीब कर दूं, जिन्होंने गुर्बत का नहीं गरीबों का खात्मा कर दिया था, और जो 2 4 बच गए थे वो हरदम अपनी किस्मत को रोते थे। जी भर के मैंने हुक्मरानों को कोसा और तेज़ी से अपना रिक्शा आगे बढ़ा दिया। अब मेरा रुख वापस स्टैंड की तरफ था। गैस ख़त्म होने से पहले मैं हर हाल में स्टैंड तक पहुंच जाना चाहता था, मगर मुझे मालूम ना था कि अभी भी एक मुसीबत मेरी मुंतज़िर है। अचानक ही सड़क पर मुझे इतनी ज़ोरदार ब्रेक लगानी पड़ी कि रिक्शा उलटते उलटते बचा। तेज़ रफ्तारी के बाइस एक औरत रक्शे की जद में आकर सड़क पर गिरी पड़ी थी। मैं बौखला कर रह गया, क्योंकि इस वक्त ट्रैफिक ना होने के बराबर थी और निस्बतन एक छोटी सी सुनसान सी सड़क थी। सर्दी की शिद्दत ने माहौल पर एक सकूत तारी कर रखा था। एक लम्हे के लिए मेरे दिल में ख्याल आया कि मैं अब खुद गायब हो जाऊं, मगर मेरे ज़मीर ने मलामत की और मैं फ़ौरन रक्शे से निकला और बेहोश पड़ी औरत को बामुश्किल संभाल कर रक्शे में डाला। मेरी परेशानी में इस वक्त इजाफा हो गया जब मुझे एहसास हुआ कि औरत अमीद से है। शक्लो सूरत और लिबास से वो किसी अच्छे घराने की लग रही थी। करीब ही एक रिहायशी इलाके में एक बड़े प्राइवेट अस्पताल का बोर्ड नज़र आया। रिक्शा खुद ब खुद रुक गया। गैस ख़त्म हो चुकी थी। मैंने शुक्र अदा किया कि अस्पताल तक पहुंच गया हूं। मैं दौड़ता हुआ डॉक्टर के कमरे में दाखिल हुआ। वो फ़ोन पर किसी से बात कर रहे थे। 1 कप चाय भिजवा दो कहकर उन्होंने रिसीवर रख दिया और एक मरीज़ की फ़ाइल उठा ली। मैं डॉक्टर साहब की तरफ देखते हुए बोला, सड़क पार करती हुई एक औरत मेरे रिक्शा से टकरा कर बेहोश हो गई है। आप ज़रा जल्दी से उसे देख लें, उसकी हालत अच्छी नहीं है। मैंने इल्तिजाया अंदाज में डॉक्टर से कहा। फ़ाइल से नज़रें हटाकर डॉक्टर ने चश्मे की ओर से मुझे बागौर देखा। डॉक्टर साहब की उम्र तकरीबन 55 साल के करीब थी। कनपट्टी के सफ़ेद बाल और पेशानी पर लकीरें इस बात की अक्कासी थी। कहाँ है मरीज़ा? फ़ाइल बंद करके उन्होंने एक तरफ रख दी। बाहर बरामदे में स्ट्रेचर पर। मैंने तेज़ी से बाहर की तरफ इशारा करके बोला। मेरी बात सुनकर उन्होंने रिसीवर उठाया और नंबर मिलाकर बोले, डॉक्टर यास्मीन मेरे कमरे में आई। तकरीबन 2 मिनट बाद एक जवान सी लेडी डॉक्टर चेहरे पर प्रोफेशनल मुस्कुराहट लिए नमोदार हुई। यस सर। डॉक्टर ने सारी बात लेडी डॉक्टर को बताई और मेरे साथ भेजा। 15 मिनट के मुआयने के बाद डॉक्टर यास्मीन कमरे से निकली तो मैं बेताबी से उनकी तरफ बढ़ा। वो ठीक तो है ना? डॉक्टर साहिबा कोई मसला तो नहीं? मेरे सवाल को नज़रअंदाज करते हुए वो बोली, मेरे साथ आएँ। मैं डॉक्टर समरीन के पीछे पीछे डॉक्टर साहब के कमरे में दाखिल हुआ, जो गालबन इस अस्पताल के मालिक थे। डॉक्टर समरीन ने सारी केस हिस्ट्री अंग्रेज़ी में बताई तो मेरे पल्ले में कुछ भी ना पड़ा। सारी बात सुनकर डॉक्टर साहब बोले, ठीक है आप जाएं, मैं कुछ देर बाद आपको बुलाता हूँ। ओके सर। ये कहकर वो कमरे से बाहर निकल गई। अब मेरी सवालिया नज़रें डॉक्टर साहब के चेहरे पर जमी थी। देखो मियाँ, मरीज़ की हालत अच्छी नहीं है।
کیونکہ مسئلہ یہ ہے کہ وہ امید سے ہے۔ ہمیں فوراً آپریشن کرنا ہوگا ورنہ مریضہ کی جان کو خطرہ ہے۔ ڈاکٹر صاحب کی بات سن کر میری پریشانی مزید بڑھ گئی اور میری پریشانی کے بلوں میں مزید اضافہ ہو گیا۔ اب جلد فیس ریسیپشن پر جمع کروا دیں تاکہ آپریشن کیا جا سکے۔ فیس کی تفصیلات آپ کو باہر عالیہ بتا دیں گی۔ اب آپ جا سکتے ہیں۔ بس دیر نہ کیجیے۔ مجھے بات کرنے کا موقع بھی دیے بغیر ڈاکٹر صاحب نے دو ٹوک انداز میں کہا اور میز کی دراز کھول کر کچھ تلاش کرنے لگے۔ میں کمرے سے باہر نکلا تو ڈاکٹر عالیہ میرے انتظار میں کھڑی تھیں۔ ابھی آپ 50,000 روپے جمع کروا دیں، باقی آپریشن کے بعد۔ عالیہ نے مسکرا کر مجھے کہا تھا۔ 50,000 کا سن کر میں اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھا تھا۔ اب تو ایک عرصہ ہی گزر گیا تھا اتنی رقم اکٹھی دیکھے ہوئے۔ کچھ دیر بعد میں ڈاکٹر صاحب کے سامنے بیٹھا ہوا التجا کر رہا تھا۔ ڈاکٹر صاحب، میں ایک رکشہ ڈرائیور ہوں۔ بمشکل 2 وقت کی روٹی نصیب ہوتی ہے۔ اتنی رقم میں کہاں سے لاؤں گا؟ میری بات سن کر ڈاکٹر صاحب نے مجھے یوں دیکھا جیسے انہیں میری بات بہت ناگوار گزری ہے۔ وہ نہایت دھیمے لہجے میں بولے، دیکھو میاں، یہ میرا مسئلہ نہیں ہے، مگر ڈاکٹر صاحب میں اتنی رقم کا انتظام نہیں کر سکتا، پلیز آپ۔ میری بات کاٹ کر وہ بولے، دیکھیے یہ کوئی خیراتی ہسپتال تو ہے نہیں، نہ ہی سرکاری جسے کوئی فنڈ فراہم کرتا ہے کہ ہم مفت علاج کریں۔ اس وقت آپ شہر کے سب سے اعلیٰ اور جدید ہسپتال میں بیٹھے ہیں۔ اگر آپ یہ خرچہ نہیں اٹھا سکتے تو مہربانی فرما کر اپنی مریضہ کو کسی اور ہسپتال لے جائیں۔ یہ کہہ کر ڈاکٹر صاحب نے اپنی اینک درست کی اور فائل کھول کر بیٹھ گئے۔ ضرور ایسا کرتا ڈاکٹر صاحب، مگر میرے رکشے میں گیس ختم ہو چکی ہے اور بدقسمتی سے آج CNG بھی بند ہے۔ دیکھیں، میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا ہے کہ یہ میرا مسئلہ نہیں ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے اپنی مخصوص انداز میں فائل سے نظریں ہٹائے بغیر کہا۔ خدا کے لیے ڈاکٹر صاحب کچھ تو ترس کھائیں، میں نے گڑگڑا کر کہا۔ وہ مر جائے گی، اس ملک میں روز ہزاروں مریض مرتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب کی بے حسی بھرے فکرے پر میرا خون کھولنے لگا، مگر میں ضبط کیے بیٹھا رہا۔ آپ آپریشن شروع کریں، میں پیسوں کا انتظام کرتا ہوں۔ آپ پہلے فیس جمع کروائیں، ہمارے کچھ اصول ہیں، انہوں نے قدرے سخت لہجے میں کہا تھا۔ مگر ڈاکٹر صاحب دیکھیے، آپ یہاں بیٹھ کر صرف اور صرف میرا وقت ضائع کر رہے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب نے یوں چبا چبا کر کہا کہ ناچار مجھے کمرے سے باہر آنا پڑا۔ ہسپتال کی راہداری میں ٹہلتے ہوئے ڈاکٹر کی بے حسی پر میرا دل لہو لہو ہو رہا تھا۔ اچانک میرے ذہن میں خیال آیا اور میں فوراً ڈاکٹر کے کمرے کی طرف بڑھا، کیونکہ میرے خیال میں میرا رکشہ کسی انسانی جان سے زیادہ قیمتی نہیں تھا۔ آخر وہ عورت بھی کسی کی بہن، کسی کی بیٹی تھی۔ میرے رکشے کی مالیت تقریباً 1 لاکھ تھی۔ میری بات سن کر ڈاکٹر صاحب نے آپریشن کی رضامندی ظاہر کی تو میں نے رکشے کی چابی ڈاکٹر صاحب کے سامنے شیشے کے میز پر رکھ دی۔ پاس پڑے فون کے ریسیور کو اٹھا کر انہوں نے ڈاکٹر سمرین کو آپریشن کی تیاری کرنے کا کہا۔ میرے دل میں اطمینان کی لہر دوڑ گئی۔ یہ اطمینان وقتی تھا۔ تقریباً 10 منٹ بعد ڈاکٹر دھیمے قدموں سے کمرے میں داخل ہوئی۔ سب ریڈی ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے سوالیہ نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ سر، اب اس کی ضرورت نہیں، وہ مر چکی ہے۔ ڈاکٹر سمرین کے اس انتشام نے مجھے ہلا دیا تھا۔ ایک لمحے کے لیے مجھے اپنے دل کی دھڑکنیں بند ہوتی محسوس ہوئی۔ ڈاکٹر صاحب تیزی سے اٹھے اور ڈاکٹر سمرین کے ساتھ کمرے سے باہر نکل گئے۔ لڑکھڑاتے قدموں سے میں بھی ان کے پیچھے دوڑنے لگا۔ آپریشن تھیٹر کے باہر اسٹریچر پہ پڑی اس عورت کی بے جان وجود سے ڈاکٹر نے سامنے بڑھ کر چادر ہٹائی تو ان پر ایک قیامت گزر گئی۔ ڈاکٹر صاحب کے منہ سے ایک زوردار چیخ نکلی، بیٹی! میرے کانوں میں اس وقت ڈاکٹر صاحب کے وہ الفاظ گونجنے لگے تھے، اس ملک میں روز ہزاروں مریض مرتے ہیں۔ ڈاکٹر سمرین پتھر کی عورت بنی کھڑی تھی۔ میں آنکھیں پھاڑے ڈاکٹر صاحب کو دیکھ رہا تھا۔ آپریشن تھیٹر کے باہر کوریڈور میں خاموشی تھی۔ اس خاموشی کو ایک بوڑھے کے کرمناک چیخ نے توڑا تھا، اور پھر میں نے دیکھا کہ ایک بوڑھا ڈاکٹر ہسپتال کے ٹھنڈے فرش پر بیٹھا اپنی بیٹی کی موت کا ماتم کر رہا تھا۔